बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, ऐसे में जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग के तबल बजे हुए हैं, बहुत बड़ा खतरा है कि न जाने किस लम्हे क्या ही हो जाए। ऐसे में एक गैर मामूली खबर अडयाला जेल से बाहर आ रही है। पता चला है कि चार अहम तरीन रिटायर्ड जर्नैल इमरान खान से मिलने की कोशिश कर रहे हैं और इसके लिए वो दरखास्तें भी देने हैं इधर उधर। और ये चार जर्नैलों की मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल बताई जा रही है। क्यों मिल रहे हैं ये चार जर्नैल, किस वजह से मिल रहे हैं? क्या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मर्जी से मिल रहे हैं? क्या इस्टेब्लिशमेंट ने भेजा है? और अगर भेजा है तो इस्टेब्लिशमेंट को इमरान खान क्यों याद आ रहा है? वो इमरान खान से क्या चाहते हैं? और क्या इमरान खान की रिहाई ऑप्शन हो सकती है? क्या इमरान खान की रिहाई टेबल पर है? ये मुलाकात कब होगी और कैसे होगी? आज इसकी कुछ तफसीलात आपके सामने मैंने रखनी है। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ का भंड नाज़रीन किराम दुनिया भर में इस वक्त हमारा मजाक बन के रह गया है। हमने हमारे वजीर दिफा ने ऐसे माहौल में जब पूरी दुनिया हमारे ऊपर उंगलियां उठा रही थी, हमने मान लिया है कि हम इन दहशतगर्द तंजीमों को पालते हैं। उसकी वजह क्या भी है, हमारे वजीर दिफा ने मान लिया है। अब ये क्या कहानी है, इसके ऊपर बात करेंगे। खबर सोशल मीडिया के खुलने की भी है। पता चला है जी इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त सोशल मीडिया, वही सोशल मीडिया जो कि यानी किसी काम का नहीं है, जो बदतमीज है, जो उजड़ है, जो फितना है, उस सोशल मीडिया की जरूरत पड़ गई है। वसीम अब्बासी हमारे दोस्त ने खबर दी है कि एक्स को खोला गया है। इसके पीछे क्या कहानी है? और अलीमा खान इस वक्त इमरान खान की रिहाई के लिए आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में पहुंची। ये काफी सारी खबरें हैं, कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी इनकी तफसील आपके सामने रख सकूं। बिफोर वी गो इनटू डिटेल्स, एक दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत जरूरी है ऐसे माहौल में कि जब झूठ ही झूठ हर तरफ फैलाया जा रहा है। ऐसे में हमारी कोशिश है कि सच और जो सही तरफ खड़े होने की जो एक कोशिश है वो की जा सके। इसमें आप हमारा साथ दे सकते हैं सब्सक्राइब करके। ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं, शेयर कीजिए। तो जनाब, बगैर किसी मजीद जो है ना वो तौजी और तौसी के, सबसे पहले खबर नाज़रीन किराम, पता ये चला है कि मेजर जनरल रिटायर्ड मसूद बरकी साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद अकबर साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सिकंदर अफसल साहब और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फारूक खान साहब इमरान खान से मिलना चाहते हैं। अच्छा, ये मुलाकात बड़ी ही गैर मामूली इस वजह से है कि इससे पहले आपको ये याद होगा कि एक फौजियों की तंजीम थी, रिटायर्ड फौजियों की तंजीम, जिसके ऊपर जो बड़े अहम बयानात भी दे रही थी और उसके ऊपर फिर जो है ना वो उन्होंने उसको उसको फतह कर लिया गया, जिसके तर्जुमान आदिल राजा भी होते थे। इन्होंने शुरू दौर में जो इमरान खान के ऊपर जिसने बात की उसको हटा दिया और तब्दीलियां कर दी। आपको यह भी याद होगा कि जो रिटायर्ड जर्नैल इमरान खान के बारे में आके टीवीज में बोलता था, उनके ऊपर भी पाबंदी लगी है। मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन आपको पता है कि एक बहुत बड़े जर्नैल की, रिटायर्ड जर्नैल की गिरफ्तारी भी हुई। मैंने, आप भी उन्हें बहुत अच्छे से जानते हैं, मैं भी बहुत अच्छे से जानता हूं। गिरफ्तारियां तक की गई। तो अचानक ये यानी कि ऐसे माहौल के अंदर कि जब बिल्कुल पाबंदी है, ये मुलाकात क्यों करवाई जा रही है? हमने पूछा, कोशिश यानी कि कुछ उनके जराये से बात करने की कोशिश की और मैंने जानने की कोशिश की क्या ये लोग आपकी मर्जी से जा रहे हैं, यानी कि आप भेज रहे हैं उन्हें। तो वहां से जिस हद तक मैं कंफर्म कर चुका हूं, पता चला जी ये लोग हमारी मर्जी से नहीं जा रहे हैं। उन्हें कहा जी हमारी मर्जी से जा रहे होते तो ये अदालतों में जाकर दरखास्तें लेके जाते कि हमें जाने दें, हम तो चुप करके मिलवा देते। लेकिन नाज़रीन किराम, बात इतनी सादी नहीं है। ये जो खीर है ये टेढ़ी खीर है। बिल्कुल बात दुरुस्त है, लेकिन उन्हें अदालतों में जाने की जरूरत नहीं थी। लेकिन ये बात भी तो है कि देखिए, कोई भी इमरान खान से मुलाकात हो, इमरान खान साहब उसके अंदर कोई लगी लिपटी नहीं रखते हैं। ये बात और खबर निकल जानी थी कि चार जर्नैलों ने मुलाकात की है इमरान खान से। इस मुलाकात की खबर को लीक होने से बचाने के लिए इसे बजाते खुद ही एक्सपोज कर दिया गया और उन्हें कहा गया जनाब आप ये एक अंदाजा है कि शायद ये कहा गया हो कि भाई आप सीधे तरीके से चलिए, आप अदालत में जाकर जो है ना वो दरखास्त दीजिए। उस दरखास्त को सबसे पहले वापस भी किया गया। आज अभी कुछ देर पहले की खबर है कि एतराज लगा के दरखास्त वापस कर दी गई है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में ये दरखास्त दायर की गई है। तो ये जर्नैल जो है वो ये वहां पर जा रहे हैं, ये मुलाकात हो रही है, ये मुलाकात हो भी जाएगी। नाज़रीन किराम, इन जर्नैलों का क्या काम है? को डेमोक्रेसी के मशवरे देंगे? अगर ये जर्नैल एस्टैब्लिशमेंट के करीब नहीं है तो इनकी मुलाकात क्या ही फायदा दे सकती है? यानी क्या इमरान खान की बात, अगर इनकी कोई वक़्त ही नहीं है तो फिर तो इस मुलाकात का कोई मामला ही नहीं है।
ٹھیک ہے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اندر کھاتے ایک بڑا مشن لے کر، جو اندازہ ہو رہا ہے وہ بڑا مشن لے کر جا رہے ہیں۔ کیا وہ مشن عمران خان کی رہائی کا ہو سکتا ہے؟ جنگ کے حالات ہیں، چیزیں ہیں، تو کیا یہ جرنیل کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب ہم آپ کی رہائی کرواتے ہیں؟ اب تک کا جواب ہے نہیں، عمران خان کی رہائی تو ابھی نہیں ہو سکتی ہے، لیکن اسے آن دا ٹیبل رکھا گیا ہے، اور ایسے ماحول کے اندر عمران خان سے رابطے کو ایک بحال کرنے کی کوشش ہے۔ ان جرنیلوں کے ذریعے ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر جائے گی۔ اگلو نے بھی ابھی تک ان جرنیلوں کے بارے میں یعنی کہ کوئی گندی باتیں، کوئی بری باتیں، کوئی گھٹیا باتیں نہیں کی کہ یار یہ ایسے ہیں ویسے ہیں ویسے ہیں، وہ بھی خاموش ہیں۔ تو یعنی کہ اس کا مطلب ہے خاموش حمایت ان کی بھی ہے، یعنی کہ بڑے گھر کی بھی خاموش حمایت ان جرنیلوں کو ہے۔ یہ جرنیل میرے خیال کے مطابق ناظرین کرام ایک کانٹیکٹ اسٹیبلش کریں گے۔ عمران خان کی رہائی کے اوپر بھی بات نہیں ہوگی، وہ کب ہوگی؟ خدا نہ خواستہ اگر ماحول خراب ہو جاتا ہے، ملک کے اندر جنگ کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے، تو عمران خان صاحب کی ضرورت ہے۔ عمران خان صاحب وہ واحد لیڈر ہیں، اس بات کا اسٹیبلشمنٹ کو ہم سے زیادہ اچھے سے پتا ہے، انہیں پتا ہے کہ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس کی بات سنی جاتی ہے چاروں صوبوں کے اندر، چاروں اکائیاں اس کی بات سنتی ہیں، اور وہ اس پورے معاملے کے اندر ایک بہترین کردار ادا کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جب تک کوئی ایسے حالات نہ پیدا ہو جائے کہ جہاں ان کی بہت ضرورت پڑ جائے، تو جو ہے نا وہ کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے، ادروائز ابھی تو رہائی کی بات نہیں ہوگی، لیکن ہاں لانگ ٹرم بات چیت کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی پتا ہے کہ انڈیا کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، انڈیا کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ ایسی صورتحال کے اندر ہماری جو سویلین لیڈرشپ ہے، جنہیں ہم پر فارم 47 کے ذریعے مسلط کیا گیا ہے، ان کی اتنی گل ہی نہیں ہے، ان کی اتنی بات ہی نہیں ہے کہ وہ قوم کو اکٹھا کر سکے۔ ان کی کیا اوقات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کل ناظرین کرام ہمارے وزیر دفاع صاحبہ اسکائی نیوز کے ایک پروگرام میں تھے۔ اسکائی نیوز کے پروگرام کی اینکر نے یہ سوال کیا ان سے کہ کیا یہ کہا جاتا ہے آپ کے بارے میں جی آپ جو ہے وہ دہشت گرد تنظیموں کو فنڈ کرتے ہیں، ان کو پالتے ہیں، ان کی ٹریننگ کرتے ہیں۔ اس کے اوپر ہم کجا کے اس بات کو ہمارے جو وزیر دفاع صاحب ہیں اس کو منع کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، یہ غلط بات ہے، ہم پر غلط الزام ہے، یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے اوپر ہمارے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب بولے اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ ڈرٹی ورک یعنی کہ یہ گندا کام کس کے لیے؟ امریکہ اور برطانیہ اور ان سارے ملکوں کے لیے، یعنی کہ ہم ویسٹ کے لیے، انہوں نے خیر امریکہ کا نام لیا، باقی نام تو میں ویسے لے رہا ہوں، لیکن امریکہ کا نام انہوں نے کہہ دیا ہم امریکہ کے لیے کام پچھلے 30 سالوں سے کرتے آ رہے ہیں، جو کہ غلط کام ہے۔ یعنی کہ ہمارا وزیر دفاع ایسے موقع کے اوپر کہ جب بھارت الزام لگا رہا ہے کہ یہ جو دہشت گرد تنظیموں کا تعلق ہے وہ پاکستان سے ہے، ہم اپنے آپ کی جو ہے نا وہ کپڑے صاف رکھتے اور کہتے ہیں کہ اس گن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی کہ دہشت گردی کے گن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، چاہے وہ بھارت میں ہو، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے وہ دنیا بھر میں کہیں پر بھی ہو، کوئی بھی ایسی دہشت گردی ہو جہاں پر اسے ہمارا پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کجا کے ہم یہ کہتے ہیں، ہم نے کیا کہا، ہمارے وزیر دفاع نے کیا کہا؟ ہمارے وزیر دفاع نے کہا جی ہاں ہم یہ کام کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، کل رات ہمارا وزیر دفاع یہ مقدمہ دنیا میں ہار چکا ہے، لہٰذا اس لیے خان جیسے رہنما کی ضرورت ہے جو کہے کہ لا الہ الا اللہ، جو یو این او میں تقریر کرے تو پوری دنیا کے لوگ اس کی تقریریں اپنے موبائل کے اندر سنیں، پوری دنیا کے مسلمان اس کو اپنا فخر سمجھے۔ ناظرین کرام، ایسے رہنما کی ضرورت ہے، اور جو کہے کہ ہم ریٹیلیٹ کرنے کا سوچیں گے، نہیں ہم ریٹیلیٹ کریں گے، ایسے رہنما کی ضرورت ہے۔ ایسے کھچ رہنماؤں کی ضرورت نہیں ہے جو پاکستان کا مقدمہ دنیا بھر کے سامنے ہار جائے۔ ایسے میں بھی شاید اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان کی ضرورت ہے، لیکن ابھی وہ اپنی مٹھی بند رکھیں گے، ابھی وہ عمران خان کے سکرو ٹائٹ رکھیں گے، ابھی وہ پی ٹی آئی کے سکرو ٹائٹ رکھیں گے، ابھی وہ عوام کے سکرو بھی ٹائٹ رکھیں گے، کیونکہ شاید عوام کی حمایت کی تو ضرورت ہے لیکن اتنی نہیں ہے کہ عمران خان کو رہائی کر دیا جائے۔ اس کے اوپر سرور باری صاحب جو کہ پتن کے رہنما ہیں، پتن کے وہ کرتا دھرتا ہیں، انہوں نے کچھ باتیں لکھی ہیں، وہ میں باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں جی، سرور باری صاحب کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ 3 سال سے جاری ظلم اور جبر کو بھلا کر ایک جان ہو کر انڈیا کا مقابلہ کرے، تو وہ ان ظالموں کی یعنی کہ کہتے ہیں وہ ظلم اور جبر کے باوجود ان کا مقابلہ کریں، تو کہتے ہیں وہ ان ظالموں کو یہ کیوں نہیں کہتے ہیں کہ بھائی، یعنی وہ کہتے ہیں کہ معصومانہ سوال ہے کہ ظالموں کو کیوں نہیں کہتے کہ آپ ملک کی خاطر، آپ قوم کی خاطر اپنے ظلم اور جبر سے باز آ جائیں اور ظلم بند کر دیں، سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیں، تاکہ ملک کے اندر یکجہتی کی فضا پیدا ہو سکے، تاکہ ملک کے اندر ایک امن کا ماحول پیدا ہو سکے اور تمام لوگ یعنی کہ اکٹھے ہو کر بھارت کو جواب دے سکیں۔ تو یہاں سب سے تو کہا جاتا ہے، یعنی کہ یہاں پر یہ تو کہا جاتا ہے، یہاں پر پی ٹی آئی کو تو یہ کہانی سنائی جاتی ہے، یہاں پر یہ تو کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ یہ نہ کریں، وہ نہ کریں، آپ اس طرح سے دیکھیں، آپ تو آپ ان کو کیوں نہیں کہتے؟
वो भी तो इस पूरे मामले के अंदर एक पार्टिसिपेंट है, तो उनको नहीं कहा जाता। तो बहरहाल नाज़रीन कराम, ये बात तो दुरुस्त है कि इस्टेब्लिशमेंट को यानी इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त अवाम की ज़रूरत है, इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त जवानों की ज़रूरत है, इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त सोशल मीडिया की ज़रूरत है। वही सोशल मीडिया, वही जवान जो बदतमीज़ हैं, जो उजड़ हैं, जो जाहिल हैं, जिन्हें पता कख नहीं है, जो फितना है, जो फितने को सपोर्ट करते हैं, उसी सोशल मीडिया की इस्टेब्लिशमेंट को ज़रूरत है। इसके लिए हमारे दोस्त वसीम अब्बासी साहब ने खबर दी है कि एक्स को खोल दिया गया है और कहा गया है कि आप इंडिया के बयानिए का भरपूर जवाब। देखिए नाज़रीन कराम, एक बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान की अवाम ने सोशल मीडिया पर आके भारत को काउंटर करना है, पाकिस्तान को सपोर्ट करना है, पाकिस्तान की वजह से, एस्टैब्लिशमेंट की वजह से नहीं करना है। पाकिस्तान का जो नौजवान है वो एस्टैब्लिशमेंट से नाउम्मीद है, ठीक है, वो नाराज है, लेकिन मुल्क से तो यार सभी वफादार है ना, तो मुल्क के खिलाफ तो कोई भी नहीं बोलेगा, मुल्क के हक में तो सभी बोलेंगे। लिहाजा वो भारत को काउंटर भी कर रहे हैं, लेकिन मसला ये था कि यहां पर सोशल मीडिया को बंद करके रखा गया था। मुझे नहीं पता अभी खोला गया या नहीं खोला गया, मैं वसीम अब्बासी की खबर कोट कर रहा हूं। अभी देखेंगे 2-3 घंटों में कि क्या इसका जवाब क्या किस तरह से होता है, क्या वाकई जो ट्विटर है या एक्स है उसको खोला भी गया है या ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामेबाजी और पखंडबाजी की जा रही है। नाज़रीन कराम, मुट्ठी बंद की रखी गई है, अभी भी स्क्रू टाइट रखे गए हैं। उसकी मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ। अलीमा खान साहिबा आज जब जज साहब से मिलने गई तो जज साहब से उन्होंने पूछा, उन्होंने कहा कि अगर मेरे ये वकील, ठीक है, तौहीन अदालत करें तो क्या होगा। उन्होंने कहा इनको जेल जाना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा जो वो तौहीन अदालत कर रहे हैं उनको आप जेल क्यों नहीं भेज रहे हैं। इसके ऊपर जज साहब ने, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट डोगर साहब ने ये कहा है कि देखिए जनाब कि अब मैं एडवोकेट जनरल को भेजूंगा ताकि वो आपकी मुलाकात इमरान खान से करवा सके। इमरान खान से मुलाकात है अब वैसे भी नाज़रीन कराम मौजूदा हालात में बड़ी ज़रूरी हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी आज अलीमा खान साहबा खत लेके पहुंची हैं, इमरान खान का पैगाम लेके पहुंची हैं। तो ये सूरत हाल है। इस मुल्क को यकजहती की ज़रूरत है, लेकिन यकजहती एक तरीके से हो सकती है, इमरान खान को रिहा कर दिया जाए। लेकिन इमरान खान की रिहाई ऑन द टेबल तो है, यानी कि कार्ड्स के ऊपर तो है, लेकिन वो कार्ड्स एस्टैब्लिशमेंट ने अपने सीने से लगा रखे हैं। वो उसको उस वक्त फेंकना चाहते हैं कि जब कोई मुल्क के अंदर हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब ना हो जाए, और अगर खुदा न खास्ता ना हो तो फिर तो चल ही रहा काम, फिर तो इंज ही चलता रहेगा, फिर तो यही सूरत हाल रहेगी। तो ये अब तक की खबरें, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।